अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर ऑफिस से होंगे। आज के सियासतनामे में जो पहली खबर शामिल होगी उसमें सबसे पहले है मखसूस नशिस्तों के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में जो हियरिंग थी उसका फैसला महफूज कर लिया गया। क्या होने जा रहा है इस पर तो गुफ्तगू करेंगे। दूसरी खबर, 3 सहाफ़ियों को नोटिस जारी हुए हैं तौहीन अदालत के, क्यों हुए हैं इस पर बात करेंगे। फिर अरशद शरीफ साहब का कीनिया में एक अदालत में एक फैसला आया है, उस पर प्रोपेगेंडा चल रहा है पीटीआई का, असल हकाइक क्या है उस पर बात करेंगे। और आखिर में परवेज़ लाई और इमरान खान साहब के हवाले से स्टोरी शेयर करूंगा छोटी सी। तो सबसे पहले आते हैं आज की पहली खबर पर। मखसूस नशिस्तों की बड़ी गूंज रही है कोर्ट्स में। आज बड़ा इस हफ्ते बड़ा इंपॉर्टेंट केस था, आफ्टर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से भी हेयरिंग थी, लेकिन आज जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से फुल कोर्ट बैठा उस पर अगेन वही सवालात। छोटा सा मुद्दा है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो वकला हैं, जिस ग्राउंड्स पे जिस प्ली पे वो सुप्रीम कोर्ट आए हैं, उनका कहना है कि हमें ये मखसूस नशिस्तें दी जाएं। अब जो इलेक्शन कमीशन का कानून है वो ये कहता है कि जो पार्टी जनरल इलेक्शन में नहीं कंटेस्ट किया वो हकदार नहीं है। तो सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है, तो क्या वो हकदार बाकी पार्टियों को मिलेगा? इस चीज़ पर अब सारी कंफ्यूजन है। 2 जजेस के माइंडसेट क्लियर है, अतर मिनल्ला साहब, मुनीब अख्तर साहब जैसे जज, कि इन्होंने पीटीआई को ही दिलानी है। लेकिन मसला ये है कि पीटीआई एग्जिस्ट ही नहीं करती पार्लियामेंट में। इस वक्त 2 उनके अरकान पीटीआई के हैं, एक उमर यूब साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं पार्टी के, और गौहर खान साहब। ये 2 बंदे पीटीआई के, रेस्ट ऑफ जितने भी लोग हैं वो चले गए हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। ये दोनों इस वजह से नहीं गए क्योंकि इनके पास पार्टी की रुकनीत है पीटीआई की। अगर ये दोनों भी चले जाते पीटीआई वैसे ही खत्म हो जाती। अब इलेक्शन कमीशन का कानून साफ कहता है कि जिसने इलेक्शन लड़ा ही नहीं है वो हकदार ही नहीं है, चाहे वो ज़ात हैसियत में अगर उसने लड़ा तो वो ज़ात को तो मिलेंगी नहीं क्योंकि उसकी कोई पार्टी नहीं है। जो पार्टी इलेक्शन लड़ेगी वो हकदार है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो चेयरमैन है उसने खुद आज़ाद हैसियत में लड़ा, उसने अपनी पार्टी की टिकट पे इलेक्शन नहीं लड़ा, उसकी पार्टी की तंजीम कोई नहीं है। फिर उनका एक कानून है अपना कि मुसलमान उनका मेंबर हो सकता है, कोई गैर मुस्लिम उनका मेंबर नहीं हो सकता। तो जो स्पेशल सीट्स होती हैं इसमें अकलीतों की भी सीटें होती हैं, तो वो फिर सीटें किसको देंगे? बाकी सीटें तो आपने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दे दी, 26 केपी के में और कौमी असम्बली में भी शायद इतनी है, वो आप दे देंगे। लेकिन बाकी जो अकलीती सीटों तो उनका आइन ही नहीं इजाज़त देता कि वो लें। अब यहाँ पे जजेस कासर हैं ये समझने से कि असल में ये सीटें अब देनी किसको हैं। यहाँ पे अब टाई है। फाइज ईसा साहब कि जो आप तक के रिमार्क्स हैं वो क्लियर हैं कि एक पार्टी ने इलेक्शन नहीं लड़ा वो इसके हकदार नहीं है। और दूसरी गलती शायद जो मुझे लग रहा है पीटीआई से हुई कि उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन कर लिया, ये उनकी दूसरी गलती थी। उनको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन नहीं करना चाहिए था। सलमान अकरम राजा साहब आज फजूल बहस करते रहे। कुछ कुछ जगहों पे मुझे लगा उन्होंने डिसरिस्पेक्ट भी किया चीफ जस्टिस को। चीफ जस्टिस साहब ने उसको लाइटरली लिया और उसको वेल लेफ्ट किया। लेकिन ये आज अतर मिनल साहब के भी रिमार्क्स है कि सलमान अकरम राजा साहब आप 2018 की बात करें जहाँ से ये सारा वो इलेक्शन की शफाफियत पे बार बार लेके आते हैं, फिर 2018 पे ले जाते हैं। आज उन्होंने माना कि मुस्लिम लीग नून के साथ जो 2018 में हुआ वही आपके साथ हो रहा है। तो बहरहाल ये एक तरीका है, आप उसको निकाल नहीं सकते। चीफ जस्टिस साहब 2018 में जाना नहीं चाहते, वो कहते फिर ये जो इशू है ये और कम्प्लेक्स हो जाएगा, हम और सवालात पूछेंगे। तो ये फिलहाल ये 2023-24 के इलेक्शन पे रहना चाहते हैं कि जो हुआ इस मुद्दे को हल किया जाए। और मेरी इतलात के मुताबिक पीटीआई को ये सीटें नहीं मिलनी, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिलनी, ये दोबारा हुकूमत के पास जाएंगी क्योंकि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील हैं उन्होंने इस चीज़ पे एग्री किया है कि आप ईमान को मुकम्मल करना ये आइनी जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की, इस पे हमारी कोई दो राय नहीं है। उन्होंने कभी भी नहीं कहा कि अगर ये हमें नहीं मिल रही तो किसी और जमात को भी ना मिले, ये प्ली नहीं है उनकी। तो डेफिनेटली ये मिलेंगी किसी ना किसी को।
हुकूमती पलड़ा भारी है क्योंकि टेक्निकल चीज़ों पे नॉकआउट है इस वक्त सुन्नी तात कौंसल और पीटीआई। अब देखते हैं कि फैसला इसका क्या होता है। इसके दूर असरात होंगे इस फैसले के कि जिस तरह इलेक्शन सिंबल ले लिया गया, और इसका भी एक इम्पैक्ट पड़ेगा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, बड़ा इम्पोर्टेंट इम्पैक्ट पड़ेगा। अब ये आने वाला वक्त बताएगा कि क्या होता है। आज की जो दूसरी खबर है वो 3 सहाफ़ियों को तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए नोटिस जारी हो गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने ये नोटिस जारी किए हैं, बड़े गुस्से में लग रहे हैं। लेकिन मुझे जहाँ पे जो इतराज़ है वो ये है कि यकसा इंसाफ होना चाहिए सब, कि ब्राह्मण ब्रीड के लिए डिफरेंट और शूद्रों के लिए डिफरेंट नहीं होना चाहिए। तमाम पाकिस्तानियों पे लॉ इम्प्लीमेंट एक जैसा होना चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान फ़ाइज़ ईसा की तौहीन अदालत उनको उनकी तौहीन होती है, इसको तौहीन नहीं समझा जा रहा। उनके खिलाफ व्लॉगिंग होती है, उनके खिलाफ ट्विटर पे मास खोले जाते हैं, उनके खिलाफ तस्वीरें लगा के बाकायदा ट्रेंड चलते हैं, इसको तौहीन नहीं समझा जा रहा। एक जज की डिग्री जाली निकल आई, 3 सहाफ़ियों ने उस डॉक्यूमेंट को, उस खबर को ट्वीट किया, उसको आपने तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दिए। तौहीन अदालत तब लगेगी जब उनकी खबर गलत है। पहली बात, जस्टिस जहांगीरी साहब ने जो डिग्री जमा करवाई है वो इस्लामिया जो कराची की यूनिवर्सिटी है वो इसको वेरीफाई नहीं करी, बगैर बंदा हो रहा है। ये इस बंदे के नाम की हमारे पास कोई ट्रांसक्रिप्ट ही नहीं मौजूद, डिग्री नहीं मौजूद। जस्टिस जहांगीरी साहब कहते हैं कि मेरी डिग्री 2 दफ़ा, उन्होंने नहीं, ये जो एक अनऑफिशियल सा वर्जन है कि उनकी 2 दफ़ा रजिस्ट्रार की तरफ से शायद आया कि 2 दफ़ा उनकी डिग्री चेक हुई जब वो जज बने। तो अब जितने आपके पार्लियामेंटेरियन हैं एवरी साल ये अपने डॉक्यूमेंटेशन जमा कराते हैं, इनकी स्क्रूटनी होती है, तो इनके डॉक्यूमेंट चेक होते हैं। अब उनकी डिग्री जाली निकल है तो इसका ये मतलब तो नहीं है कि आप कहें कि ये बड़ी पुरानी बात है, अब इसको हम ले नहीं सकते। इसमें इस्टेब्लिशमेंट का आप नाम लगा रहे हैं कि वो लेके आए, तो जाली डिग्री है तो भाई है, इसमें इस्टेब्लिशमेंट का क्या कसूर है? इस्टेब्लिशमेंट ने कहा था जाली डिग्री आप लेके बैठे अपनी जजी करें। अब तौहीन अदालत की कार्रवाई आमिर फ़ारूक साहब तब भी कर सकते हैं जब ये इनकी खबर झूठी हो। अब यहाँ तो ये आमिर फ़ारूक साहब जस्टिस जहांगीरी को फंसा रहे हैं, और जो अटॉर्नी जनरल है, एडवोकेट जनरल, उन्होंने अदालत में ये बयान दिया है कि हमें ऑफिशियल वर्जन यहाँ तो दें जस्टिस जहांगीरी। वो कहते हैं ऑफिशियल वर्जन कैसे दें, ट्वीट करके दें। तो आप अपने दौरान हियरिंग जो रिमार्क्स देते हैं ये आपका ऑफिशियल वर्जन ही होता है। आप दौरान हियरिंग आप रिमार्क्स दे दें, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब रिमार्क्स दे दें कि जज की डिग्री असली है, हमने वेरीफाई कर लिया, हमने जो जिन लोगों ने गलत खबर किया, प्रोपेगेंडा किया, हम उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। तो आप हक बजानब। ये यकसा इंसाफ तभी नज़र आएगा जब आप यही चीज़ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा के बारे में भी आप बुलाएं उन लोगों को जो व्लॉगिंग कर रहे हैं, जो ट्वीटें कर रहे हैं, तो तभी लगेगा इंसाफ का जो म्यार है वो यकसा है। इस तरह तो फिर यकसानियत नज़र नहीं आ रही, मेरे ख्याल से ज़्यादती है। सहाफ़ी ने खबर दी है, उसको आप पहले वेरीफाई करवाएं, उसकी तस्दीक करवा लें कि डिग्री असली है या जाली। अगर तो असली निकल आती है तो ठीक है, फिर तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें, वो माफ़ी मांगे, ऑब्वियसली ऑफिशियली तौर पे, इखलाकी तौर पे वो माफ़ी मांगेंगे भी जिस इकदार के वो जर्नलिस्ट हैं तमाम। अगर नहीं तो फिर तो आपको कार्रवाई उल्टा जहांगीरी साहब के ऊपर करनी पड़ जानी है कि उनकी खबर ठीक थी। अब ये साबित हो जाएगा कि ये आमिर फ़ारूक साहब अब पता नहीं उनको बचा रहे हैं या फंसा रहे हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आज की जो तीसरी खबर है अरशद शरीफ के हवाले से कीनिया में फैसला आया, बड़ी उसकी धूम है। अब इसको थोड़ा सा बैकग्राउंड में अगर मैं जाऊँ ना तो मुझे वो स्टोरी याद आ गई जब एक सहाफ़ी जाके जनाब बाजवा साहब से मिलते हैं और वो कहते हैं कि मुझे अरशद शरीफ के कत्ल के हवाले से वो पूछते हैं उनसे कि आपका क्या वर्जन है, ये इस्टेब्लिशमेंट नाम आ रहा है कि उन्होंने कत्ल करवाया कीनिया में। उस पर बाजवा साहब के जो इंटरव्यू है उसका वो हवाला देते हैं कि बाजवा साहब कहते हैं कि मुझे रात को एयरवाई के सलमान का फ़ोन आता है और मुझे वो खबर देते हैं कि अरशद शरीफ कत्ल हो गया। तो कहता है मैं नेरूबी में, उन्होंने मुझे बताया वो कत्ल हो गया। कहते हैं हम तो समझे थे वो दुबई में है, वो नेरूबी किधर चले गए।
تو پھر انہوں نے بتایا کہ نہیں وہ نروبو میں تھے. تو باجوہ صاحب نے کہا مجھے بڑا افسوس ہوا کہ یہ واقعہ ہوا, اس کے کی تحقیقات کرنی چاہیے. تو اس پہ سلمان اکمل جو تھے ایئر وائی کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں, کہتے وہ بڑے خوش تھے, وہ کوئی غمگین نہیں تھے. میں نے ان کو کہا آپ کا ساتھی ہے اور آپ مطلب بالکل بھی غمگین نہیں ہو رہے. تو وہ کہتے بس ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ فون بند کر دیتے ہیں. پھر دوبارہ رابطہ کیا جاتا ہے ڈیٹیلز کے ساتھ کہ وہ نروبی میں ان کو شک کی بنیاد پہ قتل کیا گیا, وہاں کی جو لوکل فورسز ہیں. اب جو دو لوگ جو ارشد شریف صاحب کے ترکی میں تھے, جن کے پاس وہ رہ رہے تھے, جو ان کے میزبان تھے, وہ کینیڈین نیشنل تھے, پاکستانی تھے لیکن کینیڈین نیشنل تھے. ان سے تحقیقات کرنے کی کوشش کی. پاکستان سے 2 افسران گئے. پھر ان کا آفیشیل ورژن وہی رہا جو آج کینیا کی عدالت میں دیا گیا کہ جی ہم نے غلط ٹریس کیا, ہم سے رانگ آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی اور ہم نے ان کو کچھ اور سمجھ کے مار دیا. عدالت نے اس کو ڈس اون کیا, اس ورژن کو, کہا کہ اب قاتلوں کا بتائیں کہ کیوں ہوا یہ واقعہ, کیا ہوا. لیکن اس میں اسٹیبلشمنٹ کی غلطی کہیں پہ بھی نہیں ہے, نہ وہ مان رہے ہیں کہ انہوں نے کروایا ہے. اور دوسرا وہ کہتے ہیں یہ اس قسم کا آپریشن اسٹیبلشمنٹ کرتی نہیں ہے اس طرز پہ. ٹھیک ہے, اگر وہ کرتے تو بڑی سیکریٹلی کرتے. یہ تو اوپن فائر ہوا ہے اور باقاعدہ ان کو ٹریس کیا جا رہا تھا اور وہ مارا گیا اور وہاں کی پولیس نے مارا. اس طرح کے تو آپ انڈر کور کرتے ہیں جو کام کرتے ہیں. یہ تو ایک آفیشیلی طور پہ یہ لگ رہا ہے کہ کوئی کارروائی ہوئی ہے. اور دوسرا اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے ہے نہیں, کیونکہ نروبی میں کینیا میں اسٹیبلشمنٹ کی کسی قسم کا کوئی بندہ ان کا ادھر موجود نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے انڈر گراؤنڈ جو انڈر ورلڈ کے لوگ ہیں ان سے بھی رابطہ کیا پتہ کرنے کے لیے کہ یہ کیا کارروائی ہوئی ہے, کس نے کروائی ہے. لیکن پھر گورنمنٹ چینج ہوگی, باجوہ صاحب بھی چلے گئے, وہ خاطر خواہ کو فیڈ بیک نہیں ملا. ابھی بھی ایئر وائی پہ جو بھی لوگ ان کے ساتھ کام کرتے تھے کوئی بھی بات نہیں کر رہا سوائے ان کی دوسری بیوی کے. کوئی بندہ نہیں بول رہا کہ یہ کیا ہوا. اس قتل کا بھی یہ قسم کا اندھا قتل ہے, اس کا کوئی حساب نہ لیا جائے گا, نہ پوچھا جائے گا, نہ ایئر وائی پوچھتا ہے. بس سیاسی مقاصد کے لیے اس کو یوز کیا جاتا ہے. لیکن میں صرف اتنا ہی کہوں گا اس کیس میں, ارشد شریف صاحب جیسے جتنے بھی صحافی ہیں, یہ صحافت سے ہٹ کر جب ایک لائن لے لیتے ہیں, ایک پارٹی بن جاتے ہیں, یہ زیادتی ہے. آپ صحافت کریں, آپ دونوں رخ بتائیں. آپ صحافی کا کام ہے کہ وہ جو ٹروتھ بیس انالیسز ہے وہ کریں سچائی کی بنیاد پر. جب آپ ایک لائن لے لیتے ہیں یہ ڈینجرس ہے. اور انہوں نے بڑی ہارڈ لائن لی جس کی وجہ سے ان کو ملک چھوڑنا پڑا. اور وہ دبئی سے پھر وہ کس طرح ادھر چلے گئے. اب کہا جاتا ہے کہ جی دبئی میں ان کو اوپر اسٹیبلشمنٹ کا بڑا پریشر تھا. دبئی میں تو اتنے قاتل بیٹھے ہوئے ہیں, اتنے اسمگلر بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان کے اگر دبئی میں اتنا پریشر چلتا ہوتا تو دبئی سے ان کو بلا لیتے واپس. ان کو کسی نے کہا کہ دبئی سے آپ آگے نکل جائیں. دبئی از سیف کنٹری. پاکستان سے کتنے اشتہاری جا کے وہاں پہ بیٹھے ہیں. میرا نہیں خیال اسٹیبلشمنٹ کوئی کسی کا پیچھا کرتی ہے ادھر جا کے یا کسی کو تنگ کرتی ہے. نہ کینیا کا ان کو پتہ تھا. جو سٹوری ہے وہ یہ ہے. بہرحال یہ ایک ناحق قتل ہے, زیادتی ہوئی ہے. لیکن یہ کہنا میری انفارمیشن کے مطابق اسٹیبلشمنٹ نے ان کو مروایا, یہ زیادتی ہے. اس چیز کے ایویڈنس کہیں پہ موجود نہیں ہے اور اسٹیبلشمنٹ اٹ سیلف اس کو ڈینائل کر رہی ہے. اب پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ایک خبر ہے کہ وہ بیرون ملک ان کو اجازت مل گئی ہے. اب یہ میری وہ پرانے ولاگ آپ دیکھ لیں, جب پرویز الہی صاحب باہر آئے تھے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کمپرومائزڈ ہو کے آئے ہیں, یہ ڈیل کے تحت آئے ہیں. پھر کچھ عرصہ وہ بیماری کا بہانہ بنا کر گھر میں رہے, کوئی میٹنگ کچھ نہیں, پی ٹی آئی سے لا تلقی کا اظہار کیا. اب ان کو باہر جانے کی بھی اجازت مل گئی ہے. اوبیسلی اب وہ اسپین جائیں گے اپنے بیٹے کے پاس, ان کی اہلیہ بھی جائیں گی. وہاں جا کے اب یہ کیا سیاست کرتے ہیں اصل چہرہ ان کا باہر پتہ چلے گا. پاکستان کے اندر رہ کے وہ کسی قسم کی پرو پی ٹی آئی پالیٹکس نہیں کر سکتے, نہ وہ کریں گے, کیونکہ میں نے پہلے آپ کو بتایا وہ ڈیل کے تحت آئیں. اگر وہ کریں گے تو پھر دوبارہ جیل کے اندر جائیں گے. اب پاکستان سے باہر جا کے کیا وہ سٹینڈ لیتے ہیں, کتنے انقلابی بنتے ہیں,
اور یہ بڑا مشکل ہے کیونکہ وہ پارٹی سربراہ تو ہے نہیں، نہ پی ٹی آئی ان کے نیچے ہے، تو ایک وہ سٹانس لینا مشکل وقت میں پارٹی کو چھوڑ کے باہر چلے جانا ڈیل کر کے، اب اس چیز کو پی ٹی آئی پتہ نہیں ایکسیپٹ کرتی ہے نہیں۔ بہرحال اندر کی خبر یہ ہے کہ شاید یہ لا تلقی کا اظہار بھی کر دیں پی ٹی آئی سے، بالکل لا تعلق ہو جائیں جس طرح باقی لوگوں نے کیا ہے، کیونکہ یہ ڈیل کا حصہ ہے۔ جتنے اب گڈ بچے بنیں گے اتنے ہی بچیں گے، ادروائز کوئی پتہ نہیں کب در لیے جائے۔ آج کی جو آخری خبر ہے وہ عمران خان صاحب کا ایک جھوٹ ہے جو پکڑا گیا عدالت میں، ان کے وکیل نے درخواست جمع کروائی ہے کہ ان کو قاسم اور سلیمان سے بات کرنی ہے انگلینڈ میں، اور ان سے بات نہیں کروائی جا رہی فون پر۔ یہ بڑی زیادتی ہے، جس پر عدالت نے پوچھا حکومت سے، جیلر سے، کام سے کہ یہ کیا زیادتی ہے بھائی، 2 بچے اس کے ہیں، اس سے آپ بات کیوں نہیں کروانے دے رہے؟ اس پر پھر جو جیل حکام نے کہا کہ یہ ہفتے میں 2 دفعہ بات کرتے ہیں جو سرکاری فون سے، لیکن جو عمران خان صاحب ہے وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں نہیں میں نے واٹس ایپ پہ ان پہ بات کرنی ہے۔ اچھا، یہ جو سرکاری فون سے وہ بات کرتے ہیں اس کی بھی ایک وجہ ہے کہ وہ شاید اب وہ اس کو چینج کر کے واٹس ایپ پہ لے جانا چاہ رہے ہیں کہ وہاں پہ میری شاید کال ٹیپ نہ ہو، ریکارڈ نہ ہو، واٹس ایپ پہ وہ شاید ٹیپ ہوتی ہو کیونکہ وہ سرکاری فون ہے۔ اور آج ہی وہ ایک نوٹس نکلا ہے جس میں گورنمنٹ نے آئی ایس آئی کو باقاعدہ اجازت دی ہے آفیشلی طور پہ کہ وہ فون ٹیپ کر سکتا ہے، وہ ریکارڈنگ بھی کر سکتا ہے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑی گونج تھی کہ جی یہ فون ریکارڈ کون کرتا ہے، بار بار پوچھا جاتا تھا کون ان کو اجازت دیتا ہے۔ آج وہ آفیشیل کور بھی ان کو مل گیا کہ حکومت نے اجازت دے دی ہے۔ میں ویسے اس چیز کے خلاف ہوں، یہ چاہے آج تو نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، پیپلز پارٹی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو یہ سوٹ کرتا ہے، لیکن جب یہ اپوزیشن میں جائیں گے یہ پھر یہ روئیں گے کہ یہ زیادتی ہے، ہمارے فون ٹیپ ہو رہے ہیں، ہماری پرائیویسی کوئی نہیں ہے۔ اب کام تو وہ پہلے بھی کر رہے تھے ان آفیشلی، ریکارڈنگ سب ہوتی تھی، سب چلتا تھا۔ عمران خان صاحب بھی اپنے انٹرویوز میں اس چیز کو ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں کہ آئی ایس آئی کو کرنا چاہیے، ان کا کام ہے تاکہ ان کو پتہ ہو کہ ان کا وزیر اعظم کیا کر رہا ہے، کس سے بات کیا کر رہا ہے۔ لیکن یہ بعد میں آج پی ٹی آئی روتی ہے کہ ہمارے فون میں کوئی نہیں کی ریکارڈنگ آ رہی ہے، بشرا بی بی کی آئی، انگوٹھی والی 5 کیرٹ گولڈ کی آئی، پھر فائلیں ادھر ادھر توشہ خانہ کی، یہ سب ریکارڈنگز نکلی، اس میں عارف الوی صاحب کی بھی ریکارڈنگ نکلی جو اب دوبارہ اپنا کلینک جوائن کر چکے ہیں کراچی میں۔ یہ بھی ایک بریکنگ نیوز ہے، پاکستان کی سیاست میں ایک بندہ صدر رہا اور دوبارہ کلینک جوائن کر لیا۔ تقریباً ان کی میرا خیال ہے اس وقت 74 ایئر ان کی ایج ہے، اور 55 سال ان کے بیٹے نے ٹویٹ کیے کہ 55 سال کا ان کا تجربہ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ 19 سال کی عمر میں وہ سرجن بن گئے تھے۔ یہ ایک ورلڈ ریکارڈ ہے پاکستان کی ہسٹری میں کہ ایک ڈینٹسٹ 19 سال کی عمر میں سرجن تھا، ڈینٹل سرجن تھا۔ 55 سالہ ان کا تجربہ ہے۔ اب اس چیز کو ویریفائی کرنا چاہیے کہ اتنا بڑا سرجن پاکستان میں ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، اس کے بیٹے نے یہ انکشاف کیا۔ تو عمران خان صاحب کہتے ہیں میں نے واٹس ایپ پہ بات کرنی ہے، میں نے اس طرح ڈائریکٹ لائن سے بات نہیں کرنی۔ اس پر ان کی درخواست خارج کر دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، آپ کو جو بات آپ کا مقصد بات کرنا ہے، اب آپ واٹس ایپ سے کریں چاہے سرکاری لائن سے کریں، آپ کی بات چیت چل رہی ہے تو پلیز اسی طرح ٹھیک ہے۔ ان کی درخواست کو خارج کر دیا گیا۔ تو یہ تھا آج کا سیاست نامہ۔ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیا کریں۔ بہت شکریہ۔